थैंक यू दिशान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे साथ इंटरव्यू के लिए मौजूद हैं हमारे ही इंतहाई दोस्त, हमारे मेहमान, मेरी मुराद से है भाई दिशान साहब। हम उनको इंटरव्यू में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि वो हमें अपनी कीमती बातों से मुस्तफीद फरमाएंगे। तो दिशान भाई, आज का हमारा टॉपिक है कि एआई के तालीम पर असरात। निशान भाई, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि एआई तालीम पर कैसे असरअंदाज हो रही है? एआई तालीम पे ऐसे असरअंदाज हो रही है कि एक अब मिसाल के तौर पर आपको देता हूँ कि इंग्लिश, अब बच्चे को इंग्लिश नहीं आती है, हम नहीं सिखाते बच्चों को इंग्लिश, पर लेकिन बच्चा एआई को बोल के उससे इंग्लिश सीख रहा है और बच्चा बहुत अच्छे से उसे आसानी से हर चीज़ कर रहा है एआई से। और तालीम पे ऐसा अंदाज हो रही है कि बच्चा पहली क्लास में जाता है, दूसरी क्लास में जाता है, ABCD पढ़ता है, और यहाँ पे हम बच्चे को लैपटॉप देते हैं, लैपटॉप जिस पे मतलब कि सारा इंग्लिश वर्क है, सारे आपको बोलने हैं, सारा आपको लिखना टाइप करना है। बच्चे को नहीं आता तो बच्चे को सिखाते हैं। अगर हम बच्चे को देखते हैं कि एक हफ्ते में बच्चा सीख रहा है तो हम उसको अपनी बुक देते हैं, ये वो करता है, वहाँ पे टास्क करता है, एडिटिंग उसको आती है। बच्चा 16 साल के बच्चे को टक्कर दे सकता है, मतलब कि एडिटिंग में हर एक चीज़ में टक्कर दे सकता है। उसको सॉन्ग बनाने आते होते हैं, हर एक चीज़ की। जी दिशान भाई, ये बताएं कि एआई जो अपना असर एजुकेशन पे डाल रही है, तो क्या ये मुस्बत है या मनफी? यानी ये हमें इसका ये फायदा मिलेगा या नुकसान मिलेगा, ये क्या क्या आपकी राय क्या हमें है? अब बच्चे की और जो हमारे माँ बाप हैं उन्होंने कैसे स्ट्रगल किया है, अब बच्चे को अब बड़े जो होते हैं उनको नहीं पता होता कि हमारे बाप ने कैसे स्ट्रगल किया है, हमारे माँ बाप ने कैसे स्ट्रगल किया है। और एआई एआई हूबहू ऐसे ही है। आपको चलते चलते सीखते सीखते मिलता है कि आपकी चीज़ें मिलती हैं सीखने के लिए, हर एक चीज़ सीखने के लिए मिलती है कि आपको डेवलप कैसे करनी है हर एक चीज़ को। आपको डेवलपमेंट आनी चाहिए, आपको डेवलपमेंट आती है, छोटे बच्चे को डेवलपमेंट आती है, यहाँ का हर एक चीज़ को हर एक चीज़ को डेवलप करना आता है। और यहाँ के अब बड़ा बच्चा है, घर जाता है, मम्मा उसको बना के देती है खाना, और यहाँ हमारे पास आता है, वो खाना खुद बनाता है। छोटा सा बच्चा है, उसको हम सिखाने के लिए देते हैं, और हर एक चीज़ यहाँ पे सीखने के लिए मिलती है। बच्चे के लिए बहुत आसानी होती है। यहाँ तक कि अभी हमें कोई ऐसी कंप्लेन नहीं मिली है यहाँ पे किसी को कोई प्रॉब्लम या परेशानी हुई है। जी दिशान भाई, ये बताएं कि एआई के फायदे तो बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में कितने परसेंट वो लोग एआई से फ़ायदा उठा रहे हैं? पाकिस्तान में जो नॉलेजेबल लड़के हैं, मतलब कि जो यंग जनरेशन है, उनको अब अभी पता चल रहा है कि ये क्या चीज़ है। और एआई को आए हुए 2015 में एआई आई थी, 2015 के 16 में, मतलब 2017 में आई नो, जहाँ तक मेरा नॉलेज काम कर रहा है, 2016 के 17 में एआई आ गई थी। पहला पहला एप्लीकेशन जारी किया था इन्होंने वेबसाइट पे, चैट जीपीटी। पहले चैट जीपीटी आई थी, फिर इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जब देखा कि एआई से बहुत कुछ हो रहा है, कि फिर अब जो यंग जनरेशन उनको आप पता चल रहा है कि एआई से आप क्या क्या कर सकते हैं। बकलम खुद नहीं मुझे भी अभी पता चला है कि एआई से क्या क्या हम निकाल सकते हैं, अच्छा, ये चीज़ें बताएं हमारे दिशान भाई लाइफ में कितनी आसानी कि पैदा जो कर सकती है। और मैं यंग जनरेशन का मुस्तकिल में यही देख रहा हूँ कि अगर हमारे जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट हाउस है, अगर कोई चीज़ उनके लिए मुश्किल है, नॉलेज नहीं समझ रहे, आप ए का यूज़ करें। वो किसी भी फील्ड में ए को ला के लाना ही नहीं चाहते हैं अपनी पॉलिसी। जी जी वो किसी भी दिशान चीज़ भाई, में, क्योंकि सवाल ये है कि जो लोग आपकी आवाज़ कट एआई यूज कर रहे हैं, तो वो एआई के जो फायदे हैं, कितना फायदा उससे हासिल कर रहे हैं पाकिस्तान में? दुनिया तो बहुत फायदा ले रही है, लेकिन पाकिस्तान में पाकिस्तान में एआई जो पक, पाकिस्तान में हमारे जो यंग जनरेशन है उनको नॉलेज नहीं है। मैं सीधी और साफ बात करूंगा, क्योंकि मैं पीठ पीछे बात करने वाला नहीं हूँ, मतलब कि मैं सीधी डायरेक्ट में वो बात करता हूँ। हमारी जो यंग जनरेशन है उनको एआई का नॉलेज नहीं है। आप किसी भी बड़े लड़के से जाके पूछें एआई क्या चीज़ है, व्हाट इज एआई, वो आपको बताएगा या नहीं बताएगा।
آپ پوچھیں آپ کو وہ نہیں بتائے گا، کہے گا کیا ہے یہ، مجھے تو نہیں پتا کیا چیز ہے، وہ سیدھا آپ کو یہ جواب دے گا۔ آپ ہمارے کالج جائیں، ہمارے چھوٹے بچے سے پوچھیں، اب یہاں کے 80% جو عوام ہے، 80% بہت زیادہ ہوتی ہے، یہاں کی جو 80% عوام ہے ان کو نہیں پتا یہ کیا چیز ہے، نالج نہیں ہے، کوئی اپنی زندگی میں فعال نہیں کیا، اب جا کے ان کو پتہ چل رہا ہے یہ کیا چیز ہے۔ اور ہماری جو حکمران ہیں، جتنے بھی ہمارے جو پولیس ادارے ہیں، ہر ایک چیز ہے، ان کو ابھی بھی کالنگ پہ حاضری دینی پڑتی ہے، رجسٹروں میں حاضری دینی پڑتی ہے۔ اگر وہ یہ آسانی پیدا کر لیتے کہ ہم اے آئی سے اپلیکیشن بنا کے یوز کر لیتے، ان کو کوئی چیز لیٹ نہ ہوتی ہے ہمارے ملک میں۔ اب ووٹنگ بھی اے آئی سے ہوتی، کوئی چیز موجود ہے نہیں ہوتی، مطلب کہ اپلیکیشن بنا کے ان کے لیے بہت آسانی ہوتی، لیکن انہوں نے وہ تک بھی نہیں کیا تاکہ پاکستان کے جو عوام ہے وہ باہر جائے، پھر جب باہر جاتے ہیں ان کو پھر تکلیف ہوتی ہے، ہم مطلب کہ یہاں کچھ نیا کرتے ہیں ان کو پھر تکلیف ہوتی ہے۔ اچھا دشان بھائی، یہ بتائیں کہ اسکولوں میں، کالجوں میں اے آئی کتنی حد تک وہ کام کر رہی ہے اے آئی؟ میں جہاں تک سمجھتا ہوں جو جنگ ہیں، مطلب کہ بی ایس، مطلب کہ جو بڑے کالجز ہیں، پنجاب کالجز اور آگے پیچھے، ان میں اے آئی کا بہت کم یوز ہو رہا ہے۔ وہ بھی ایک حد تک یا کوئی چیز بناتے ہیں یا پھر کچھ چیز استعمال کرتے ہیں، 0% یوز ہو رہا ہے اے آئی کا۔ اچھا، تو یہ ریحان اور کالج میں ہاں میں کتنے؟ یہ سمجھتا ہوں کہ اور جی ریحان کالج میں اے آپ کا آئی سوال کا یوز، یہ بتائیں کہ ریحان کالج میں اے آئی کا یوز، اے آئی کا یوز کتنا ہوتا ہے؟ یہاں پہ جہاں پہ ہم آتے ہیں، ہمیں اے آئی کا یوز، یہاں پہ اے آئی کے یوز صحیح سکھاتے ہیں ہمیں اے آئی ایسے سکھاتے ہیں کہ مطلب کہ ہمیں مطلب کہ اے سے لے کے زی تک ہمیں سب کچھ بتایا جاتا ہے۔ آپ نے پوسٹنگ بنانی ہے ایسے ہیں، یا آپ کیسے کر کے دیکھیں، آپ نے ویب سائٹ بنانی ہے، آپ کو یہ ویب سائٹ بھی بنا دیں گے۔ آپ کو کوڈنگ کرنا سکھاتے ہیں، حالانکہ جو آئی ٹی ہوتے ہیں، آئی ٹی جب بی ایس سی پاس کرتے ہیں تب ان کو کوڈنگ بتائی جاتی ہے، ان کو نالج ہوتی ہے کوڈنگ کی۔ اور یہاں پہ چھوٹا بچہ ہے 11 سال 12 سال کا، وہ اب اے بی سی ڈی نہیں پڑھ سکتا اور وہ کوڈنگ کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور میں اے کو اپنے مطلب کہ اپنے دوستوں کے لیے، اپنے مطلب کہ اپنے رشتہ داروں، اقرار کے لیے، سب کے لیے یہی سجیسٹ کرتا ہوں کہ وہ اے کو سیکھیں، اے کو جانیں اور اے کو چلائیں۔ کالج میں دیکھیں، کی ویڈیوز دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پہ مطلب کہ کیا سکھایا جا رہا ہے۔ اچھا یہ بتائیں دشان بھائی کہ اے آئی سے ایجوکیشن پر، ایجوکیشن میں وہ کیا ایولیوشن آیا ہے یا کیا تبدیلی ہوئی ہے؟ اے آئی سے ایجوکیشن پہ ایسے ایولیوشن ہے، آپ کو مطلب کہ کوئی چیز اب سوال پتہ نہیں چل رہا، آپ ایجوکیشن نہیں، اب تک الگ الگ چیزیں پتہ چل رہی ہیں، الگ الگ ٹاپکس پتہ چل رہے ہیں آپ کو۔ کچھ ایسی چیزیں جو لوگوں کو نہیں پتہ تھی کہ مطلب کہ ہمارے پرانے آباء و اجداد کیسے تھے، ہماری نسلیں کیسی تھی، ہم دکھتے کیسے تھے۔ آپ اے آئی کو بولے، وہ آپ کو 2 منٹ مطلب کہ سیکنڈز میں آپ کو جواب نکال کے دے دیتی ہے۔ آپ کی آپ کی جو نسل ہے وہ کہاں سے تعلق رکھتی ہے، کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے، وہ آپ کو ہر ایک چیز کے بارے میں انفارمیشن دیتی ہے۔ اے آئی بہت انفارمیشن مطلب کہ انفارمیٹیو چیز ہے، اور آپ اس کو اچھے میں چاہے یوز کر سکتے ہیں، برے میں چاہے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں ایجوکیشن میں اے آئی ایکوریسی کتنی ہے اب تک؟ میرے جہاں تک یہی کہ مطلب کہ یہ ایجوکیشن میں جو ہے ان کا جو یہ اقتدار ہے، میں بھی مطلب کہ یہ بھی سجیسٹ کرتا ہوں کہ مطلب کہ کالجز کو، اسکولس کو، کہ اپنے بچوں کے لیے ایک